या अल्लाह तुम तमाम गुनाहों माफ कर। या अल्लाह तेरे हाजिर जमे सूर ज़ुरियात के अल्लाह और शरीक माफी के अल्लाह दखल गैबी खजाना दे मंगा ज़ुरियात बराबर कर दे द मखलूक एहतियाज में मंगा वसाते जो सोरे बीमारान के अल्लाह तमाम बीमारान तो शिफाए कामिल आजिल और के अल्लाह सोरे बीमारान दे मुको कुरून की मेन दे फेंदे वाड़े दे लुई दिनारे ने जनाना दी बुढ़ागार दी नौजवानान दी अस्पतालों में की कोरोना की या अल्लाह टोल तो शिफाए कामिल आजिल नसीब कर। हर एक के जो मुसलमान दे अल्लाह ज़बून हाल कर अल्लाह हालत बराबर कर दे। या अल्लाह फ़लस्तीन मुसलमानों सरदर हम करम के अल्लाह दा इमदाद के हमारे मुकाबिल इसराइल और खुदा कुफार दी या अल्लाह उन ते हिदायत नसीब के हिदायत ने कबले अल्लाह खुद साहिब को माने हलाक कर दे। दाशन ईरान ने दम मुसलमानों मत दुआ तो कि अल्लाह तबारक व तआला रे कोल पे काफिरान दे मुसलमानों पे के मुश्किल अल्लाह दी इमदाद की और अल्लाह दी को सादत बाने अमेरिका दाने वाले हो गए अल्लाह तबारक व तआला रे खवारीन द अमेरिके अगताने वाले हो गए अल्लाह तबारक व तआला रे खवारीन द अमेरिके अमरीकी न मुखालिफ हो गए अल्लाह ने मुसलमानों में इत्तेफाक व इत्तेहाद नसीब की एपल मुल्क दुआ के दादुल अजीज मुल्क अल्लाह रे दे हिफाजत की सरदा पे हिफाजत की अल्लाह रे दम दे बच्ची हिफाजत की अल्लाह रे दम दे रेमल हिफाजत की अल्लाह रे दम दे मन सरदात महफूज व मामून की दा कम पर सर इक्तदार खलिक कुंगता सुभान अल्लाह रे दीनदार और सालिहात अल्लाह रे पतिन बारे मयनो कर रही वमल बांदरी अल्लाह तबारक तआला मयनो कर रही दे दारी तो दुआ के अल्लाह रे दीता यौमन फेवन मानी तरक्की नसीब कर रहे नमगरा मुफ्ती से दावत फेवलुम चाहे मेहनत दे दार दई मेहनत दे और दार आगे ददी इखलास हम दे ढेर पे इखलास माने कार के अल्हम्दुलिल्लाह पले को के ताज़ा बिल्डिंग में दा करोड़ों रुपए दे अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह नमग उम्मीद दा दे कि इंशाअल्लाह खुदा रे मुगा ताज़ू तो जिंदगी राखी पीछे बदे के तालिबानों द्वारा या हाथी जोड़ी शी दा दरसना पूरा मुकम्मल दरस निज़ामी बदे के दा दमन को उस्ताद को जिंदगी के रिदा अल्लाह बराबर कर दे और अल्लाह रे मुतदाबा व बाइचा द बहार और उसुम बहार दे फनो बहार दे अल्लाह रा वली मुंतरिदा व बहार के दे दा मुलाकात दा नसीब कर दे। हज़रत शेख मौलाना अब्दुल मालिक से दामत फयूज़ुहुम व बरकातुहुम देता दुआ की चला और सेहत हो की अल्लाह तबारक व तआला ने मुस्ताज़र दुआगान में पार लरी अल्लाह दा इतिकाफ ते मकबूल कर रही दे दे पारा दम मुस्ताज़र पार टूल बद के तमाम उम्मत मुस्लिमा जसोर उम्मत मुस्लिमा ने अल्लाह तमाम उम्मत मुस्लिमा दे कर पे कफारत गुनाहों कर दे। या अल्लाह तरहीम करीम ज़ात अल्लाह तरहीम करीम ज़ात अल्लाह तरहीम करीम ज़ात अल्लाह मंगर से ने जुमात के योदाय कर अल्लाह पर जन्नत के अंदर का शामिल ने योदाय होगा दासम ने जन्म शराना और मौलाना अब्दुल कयूम से दावत बरकातहू दाड़े में शख्सियत तेरे द मोहब्बत इजहार है को अवतार से सिर्फ ये आयत मुबारक पाए बने कुल तशरीह तो ऊपर अल्लाह ने पाए बने मुंता अमल को तौफीक रखी अल्लाह ने उम्र के खैर और बरकत वाची और अल्लाह तबारक व तआला ने दलीला सूरे मुमने मिशर पर कायम दायम साथी समाई दत्मन अल्लाह ने हम उस्ताद रुटू खैर दारे नसीब की हम उस्ताद कुरान की सूर मुश्किलात के अल्लाह तमाम मुश्किलात हल कर दे न मुफ्ती से दुआले से बीमार ने दुआ तो के अल्लाह रे तसियत वर की अल्लाह रे हम के से तो तखिस्ता वर की हम उस्ताद के उस्ताद कुरान की सूर बीमारान ने लाइट तो तसियत न वर की हम उस्ताद बरे टूला मजबत के चावाली ने ये दिन वफात हुई अल्लाह का मग़फ़िरत कामिल नसीब कर दे अल्लाह तबारक करे कब्र न मुनव्वर कर दे हुसन नमगा साहब कराम की सूरत जुंदीनी अल्लाह ने आज उम्र की बरकत वाचे असर वफात की अल्लाह ने दाई दर्जात अली आखिरत नसीब की अल्लाह ने मुझे तासर एहसान की अल्लाह ने वो उस्ताद लटूल चरंदा बेड़ा पार को कर रहे अल्लाह जल जलाली मुझे पखल गुनाहों बानी ने नसीब अल्लाह सरा दे अल्लाह तबारक तआला हिसाब किताब में उनके कमजोरी अल्लाह मुझे इम्तिहान में मुझ सरा इम्तिहान मैंने मरा वाली या अल्लाह मुझे आफियत नसीब कर अल्लाह इन्नका अफ़ून करीम तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना या अल्लाह तो रहीम करीम ज़ात तो बग़ैर आफ़े ना नाम तो आफ़ होगी
الله موږ سره احسان وکړي، الله موږ سره احسان وکړي. الله تبارک وتعالى دې د دې مدرسې چې څو ضرورت دي الله د خپل غیبي خدای نه برابر وکړي. دې کې دا څومره درجات چې چلیږي الله دې دا نور زیات کړي او الله دې ته ترقی نصیب وکړي. دا چې سره سکون مفتی سے روان کړي چې دا اصل علوم مسلې دې کدا یو ضرورت دی. الله تبارک وتعالى یې ته ترقی ورکړي کوم ماشومان چې په اصلي علوم کې الله دې ای کامیاب کړي، الله دې خپل حافظان او قاریان عالمان په عمل ته جوړ کړي. سره د اصل علومنا چې خپل حافظ وي، سره د اصل علومنا چې خپل عالم وي. الله تبارک وتعالى دې تینا یا الله تعالی کار واخلي خدای چې کوم ستاد رضا او د مرضا موافق. الله جل جلاله دې زموږ استاد باندې باقاعده رمضان مو بدلې دي. الله یې په خیر او باندې تیر کی تاسو ته درخواست کوم دا بدلې دي نو مسعود رشتي قاضي تاسو پښوی ته پاسه نو خیر او داس کوي او دوه درې رکعات دوه سلو رکعات مسکوي سلو رکعات کې به شي او بیا دا چې کتاب الصالحین د نزان یو عادت جوړ کړي چې زما ان شاء الله کال کې اسی وشپدا سي نه پیری نو خدای چې بیمار انسان یا د پاتې شهزان خبره ده خدای چې خپل کوشش کوم چې سلو رکعات مونږ دا به شي کوم الله تبارک وتعالى دا د مستاس نصیب ورکړي. الله دې موږ ته سره احسان دي مفتی سے دا ماشومان دي د مستاس ماشومان الله ټول دیدار او صالحان تلوي دي چې چا چې اولاد نشي الله رکنه اولاد چې چا اولاد شته نه کار دې الله دې نیکان دي یا الله چې چا دې فراخ نه خدای فراخ دې په نصیب ورکړي. الله جنت را کې جهنم نه راته الله امان نه یا الله خپل رضا ته نصیب دې خپل غضب نه موسی یا الله هر د حلال منصیب کې د حرام نه وساتي. دا متکفین اولاد ته کېږي دا علماء کرام دي الحمدلله ته کې نور بمګرونه به ټول ته دعا کوي الله دې د اعتکاف مقبول وکړي او الله تبارک وتعالى دې موږ تاسو بار په دغه شان رمضان مبارک را باندې راوړي او خیرن خپل رضا موافق عبادت دا واخلي. الله جل جلاله دې د شیخ سے په بچو کې خیر او برکت واچي واچا سي دي الله تبارک وتعالى ټول امور کې برکات واچي الله دې خوشاله کړي په نسو کې الله خیر او برکت واچي په خاندان کې الله خیر او برکت واچي. دا د خاندان برکات دي چې موږ تاسو باندې حاوی دي. د دې وارث سے وو نیکه محترم نور الله مرقدهما ومجعهما هغه چې ټول جيد علما او ډېر علماء اولیاء او بزرګان دا د هغه برکات په شکل د شیخ صاحب کې دي. الله تبارک وتعالى دا غي کومن نور ورغه الله د درجات عالی ورکی. الله دې موږ استادو د ټولو په وخت او سوچ منډه ترالین په خپل وخت باندې سره د ایمان باندې نصیب وکړي. الله دې موږ د زوال د ایمان نو ساتي. الله دې قبر د عذاب نه موږ ساتي. ځنګدن حالت کې الله دې باندې سختي وراوري. خدای موږ مطمئن پای کې موږ ساتي. په قبر کې مطمئن ساتي. په محشر کې موږ مطمئن ساتي. او په محشر کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د یوه د جړې نه وراوري او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لاس مبارک او د کوسرو بدن ته نصیب وکړي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو ځای جنت ته داخل کی. د جنت په دروازه باندې دا کلمه لیکل شي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. هغه جنت چې تر څو پر رسول الله صلی الله علیه وسلم نه داخل شي یو پیغمبر ته نشي داخل دی علیه السلام او چې تاسو پوری د جنت ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته داخل شي ګل امت ته نشي داخل دی. اگر چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د اخري پیغمبر دی امت اخري امتونو نه دی خو د جنت په دخول داخليدو کې دا اولین دي. الله تبارک وتعالى موږ تاسو به حساب کتاب جنت ته داخل وګرځي. الله موږ تاسو سره احسان کې د حرمین شریف زیارت کړه مستزبار او نصیب کی. الله تبارک وتعالى موږ تاسو تمام ګناهونه معاف کی. الله موږ تاسو سره احسان کې الله جل جلاله دې زمون دوستاسو بیړه د پار کې موږ تاسو الله کامیاب دنیا او آخرت باندې کې او وخت ځنکنه کې الله دې سودا کوي نصیب کی. لا اله الا الله محمد رسول الله وصلى الله تبارك وتعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.